मैं शुक्रिया अदा कर रहा हूँ अपने मीडिया का, स्पेशली जो वकील चैनल नया मैंने आज देखा है, और उनको भी वेलकम करता हूँ। और इस दुआ के साथ कि खुदा की ज़ात बहुत जल्द इस मुल्क के अंदर आइन की हुक्मरानी कायम करे, मीडिया आज़ाद हो, वोट को इज़्ज़त मिले और लोग अपने हकूक़ की जो जंग है वो अदालतों में लड़ रहे हैं, कोई इंसाफ का ऐसा तरीका हो कि महंगाई से तंग लोग जो पूरी आवाम है उसको इंसाफ भी मिलता रहे। और इंशाअल्लाह ताला मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का नज़रिया वोट को इज़्ज़त दो, वो उसके पीछे ये चीज़ वाज़े है कि हम चाहते हैं कि वोट की ताकत से हुकूमतें बने, वोट की ताकत से पार्लियामेंट काम करे, वोट की ताकत से आइन का तहफ़्फ़ुज़ हो, वोट की ताकत से मुल्क की पॉलिसीज़ बने, वोट की ताकत से पोस्टिंग ट्रांसफ़र के फ़ैसले जिन जिन क्वार्टर्स में आइन कह रहा है उनमें उनके फ़ैसले होने चाहिए। और ये तो एक लंबी बहस हो जाएगी जिस तरफ मैं चल पड़ा हूँ। आज हम जिस केस के बारे में आपसे बात कर रहे हैं, जहाँ हमें पेश होना पड़ा है, दो केसेस हैं। एक केस तो ये मेरे लेफ़्ट साइड पे खड़ी हैं शमाइला राना साहिबा, ये हम अदालत में अपनी तारीख भुगत रहे थे तो मैंने देखा कि पुलिस वाले इनको मार रहे थे और मैं और मलिक जानजेब दो बंदे थे और हमने जाके बीबी को छुड़ाया, इसका बाजू तोड़ दिया था। तो जब पुलिस ने ये देखा कि दो बंदे गवाह हो गए हैं, हमें एफआईआर में नॉमिनेट कर दिया और बीबी की बात ही नहीं सुनी शमाइला की। ये चली गई 22A-22B के लिए, अभी तक कोई फैसला ही नहीं हुआ। पुलिस को क्या हक हासिल है कि एक वर्दी में वकीलों की नुमाइंदा है उसको मार रहे हैं। और अगर हमने झगड़ा करना होता तो हम दो जाते, वहाँ तो 20 पुलिस वाले थे, वहाँ पर एसपी इनका खड़ा था, वहाँ तो 100 से ज़्यादा पुलिस थी। 100 के मुकाबले में दो नहीं जाया करते, 100 के मुकाबले में 200 जाते हैं। और एक खातून को मार रहे हैं जिनके घरों में अपनी बेटियाँ होती हैं, जिनके घरों में अपनी माएँ होती हैं, वो ना बेटियों को मारते हैं ना उनके दरवाजे तोड़ते हैं। ये गैरत से खाली ज़हनियत जो है वो बेटियों के दरवाजे भी तोड़ती है और वो बेटियों को डंडे भी बरसाती है। हमारी गैरत का तकाजा था मेरा और मलिक जानजेब का, हमने इस बच्ची को बचाया, हमें भी डंडे पड़े। मगर जब उन्होंने देखा कि एक वकील को मारा है और इसके ऊपर दो गवाह मौजूद हैं तो उन्होंने हमारे ऊपर एक पर्चा कर दिया। तो पर्चों से अल्लाह के फजल करम से हम नहीं घबराते, इसलिए कि ये पर्चे जो हैं ये अदालतों में पेशियाँ जो हैं जो 5 साल से हम पानामा से चले हुए हैं। और मैं आपको बताऊं, पानामा का जो फ़ैसला लिख रहा है एजाज़ अफजल, एक जज था सुप्रीम कोर्ट के अंदर, अब उसके ऊपर कब्ज़ा माफिया की एफआईआरें हो रही हैं। वो गढ़ी हबीबुल्लाह के मुकाम पर गवर्नमेंट की ज़मीन पर 200 दुकान का प्लाजा खड़ा कर रहा है। ये हमारा माजी है कि जो लोग हमें बाट थ्रेंड की कार्रवाई में फारग करते हैं, रिटायरमेंट के बाद वो कब्ज़ा ग्रुप साबित होते हैं, उनके पीछे ऐसी एफआईआरें निकल रही हैं कि कटे हुए लाशें जो हैं वो भी गवाही दे रहे हैं कि हमें किसने मरवाया। मैं उस बहस में नहीं जाता। दूसरा हमारा मुकदमा यहाँ पर 124A का है, जिसको फराद अली शाह साहब जो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, बहुत मशहूर वकील हैं, बड़े कॉम्पिटेंट वकील हैं, और मैं ये चूँकि वो मेरे वकील हैं तो यहाँ मैं ये कहने में हक बजानुम हूँ कि इस तरह का जुर्रतमंद और लायक वकील अगर हर क्लाइंट को मिल जाए तो उसकी परेशानियों में इजाफा नहीं होगा, कमी होगी। वो हमारे ऊपर पर्चा इसलिए हुआ कि हमने बार के अंदर बैठे चाय पी रहे थे तो मुझे किसी ने एक्सटेंशन पे सवाल किया। मैंने कहा यार हम तो पार्लियामेंट के रुकन रहे, आइन पढ़ते रहे, आइन में और पार्लियामेंट में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि एक्सटेंशन का तरीका कार क्या है। अगर कोई तरीका कार आइन वाजे कर दे, अगर नहीं है तो पार्लियामेंट वाजे कर दे, तो उसके मुताबिक एक्सटेंशनें हों तो उसमें कोई हर्ज नहीं। उस पे हमारे ऊपर 124A लग गई। हमने कहा ठीक है जी, लग गई तो लग गई। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह ताला ने 1866 के इस कानून को बहुत दफ़ा चैलेंज किया, 2 मुकदमे जीते हुए हैं। फराद अली शाह साहब ने मुकदमे जीते हुए हैं, जावेद हाशमी का केस है, तहमीना दुल्ताना साहबा का केस है। बड़े केसेस ऐसे हैं कि ये झूठी 124A जो अंग्रेज़ का बनाया हुआ तरीका था, जो कि बरे सगीर के मुसलमानों को दबाने के लिए था, इसमें
مولانا محمد علی جو اور ظفر علی خان تحریک کے جو ہمارے رہبر تھے وہ بھی اس قانون کو فیس کرتے رہے. ہم بھی کر رہے ہیں اس لیے کہ ہم ووٹ کی عزت اور آئین کی بالادستی چاہتے ہیں. اس کے بعد ہوا کیا، ہمارا آج موقف یہ ہے کہ جو بات میں نے بار میں کی تھی، وکلاء کے ساتھ کی تھی، اس کے بعد جو ہمارے چیف جسٹس کھوسا صاحب تھے انہوں نے بھی وہی الفاظ دہرائے. پھر اس کے بعد وہی قانون گیا پارلیمنٹ میں اس کو تقویت دینے کے لیے، پارلیمنٹ سے بھی انہوں نے اپروول لے لی. تو آج ہم جب یہ کیس کریں گے، بھائی خاموش رہیں، جب ہم بات کریں گے تو بات یہ ہوگی کہ کھوسا صاحب چیف جسٹس وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں، پارلیمنٹ بھی یہی بات کر رہا ہے. تو ہم نے اگر کر لی ہے کہ پارلیمنٹ کے رک رہے ہیں، آئین اور قانون کے دائرے کے اندر ہم نے بات کی ہے، ہماری اوپر 124 اے لگ گئی ہے، تو میں چیف جسٹس ریٹائرڈ کھوسا صاحب کو ضرور یہ پیغام دوں گا کہ آپ کے الفاظ کو میں یہاں ریپیٹ کروں گا، تو اگر آپ کی ضرورت پڑی تو آپ بھی آ کے میرے اوپر گواہی دے دینا. اور پارلیمنٹ نے بھی پھر بل پاس کیا. ہم نے تو ایک راستہ دکھایا تھا، راستہ دکھانے والا مجرم ٹھہر گیا، راستے پہ چلنے والے امبر ہو گئے. تو یہ دونس دانسلی کا وقت ختم ہو گیا ہے. ووٹ کو عزت دو کی تحریک تقویت پکڑ چکی ہے. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب پورے پاکستان میں متحرک ہیں. مجھے کسی نے سوال کیا کہ جی یہ جو پوسٹنگ ٹرانسفر ہو رہی ہے اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے اسلام آباد میں. اور پھر نیا دور والے ایک پروگرام کرتے ہیں، کہیں لنڈن سے، کہیں یورپ سے، کہیں انہوں نے بگز میں میرے اس کلپ کو چلایا. اصل میں نیا دور والوں کو بگز میرے اس بات پہ نہیں تھا، نیا دور والوں کو بگز میری پارلیمنٹ کے اندر تحفظ ختم نبوت کی تقریروں پر ہے جو کہ انہوں نے اپنے پروگرام میں نکالا. میں نے کہا کہ عمران خان صاحب اگر آئین کی بات کریں تو آئینی حق آپ کے پاس ہے، مگر آپ کی جرت کی بات کریں، آپ تو اس خاندان سے ہیں، جب بھی میدان میں گیا ہتھیار پھینک کے آئے، لہٰذا آپ ہتھیار پھینک دیں گے، میں آپ کے ساتھ کیوں چلوں؟ نہیں پاتے عوام میں تو ذرا دبنگ سی بات کر دیتا ہوں. جو آپ نے سوال کیا کہ رضوی صاحب کے رہائی میں ہیلے بہانے ہو رہے ہیں، بھائی جان ایک کیس سپریم کورٹ آف پاکستان میں 21 سال سے مانسرا کے جو مظاہرہ ہیں لوگ، ان کا کیس پڑا ہوا ہے. وہ 21 سال ہو گئے ہیں کہ وہ لوگ NA-14 یہ لساں آزاد کے لوگ ہیں، گلی بدرال کے لوگ ہیں، یہ لوگ تناول سٹیٹ کے مارے ہوئے لوگ ہیں. ان کا ہائی کورٹ سے فیصلہ ہو گیا ہے. اب کیسز اتنے پڑے ہوئے ہیں کہ ان کی باری نہیں آ رہی. ہمارے نظام میں اس کو درستگی چاہیے. ججز میں دیکھ رہا ہوں پچھلے 5 سال سے صبح ایک جج صاحب 9 بجے آتے ہیں، ان کی بھی اپنی کیپیسٹی ہے، وہ 3 بجے تک عدالت کرتے ہیں، پھر رات کو گھر جا کے کیسز پڑھتے ہیں، پھر وہ دوسرے دن تیار ہو کے آتے ہیں، وہ ساری کتابیں پڑھتے ہیں. ایک وکیل سے زیادہ ایک جج سٹڈی کر کے آتا ہے. تو ہم نے ججز کو دیا کیا؟ پینشن ان کی ٹھیک نہیں ہوتی، پلاٹس گھر ان کے پاس نہیں ہوتا، بچوں کی شادیوں کی ان کو فکر ہوتی ہے، وہ اتنا کام کرتے ہیں، اتنا لوڈ ہے ہماری عدالتوں کے اوپر. ہماری حکومتوں کو چاہیے کہ ججز کی سہولتوں میں اضافہ کریں، ان کو ٹائم دیں، ان کی تعداد بڑھائیں، ان کے ساتھ میٹنگ کریں کہ جی آپ کے اوپر اتنے کیسز ہیں، آپ روز نپٹا کے جاتے ہیں. ان کی زندگیوں میں سکون نہیں ہے، جو ان کو 1-2 مہینے کی چھٹی ملتی ہے وہی ہے. میں تو ترس کھاتا ہوں ججز پہ، وکلاء پہ اور ڈاکٹرز پہ کہ اتنا کام کرتے ہیں مگر پھر بھی لوگ پریشان ہوتے ہیں. دیکھیں آئین کا تحفظ، وہ رضوی ہوں، وہ کوئی بھی پاکستانی جس کے پاس پاکستان کا پاسپورٹ ہے، جس کے پاس ID کارڈ ہے، جو 73 کے آئین کو مانتا ہے اور 73 کے آئین میں اس کے جو حقوق ہیں اس کو ملنے چاہیے. ہیلے بہانوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا. ایک دن عدالت اپنا فیصلہ سنا دے گی اور پھر اس کے بعد جب فیصلہ آتا ہے پھر لوگ سڑکوں پہ آتے ہیں، اپنی پریشانیاں سڑکوں پہ نکالتے ہیں، پھر لوگوں پہ فائرنگ ہوتی ہے، لوگ مارے جاتے ہیں. تو اس طرح ریاست نہیں چلے گی. ریاست کا مطلب ہے کہ انصاف دیا جائے. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا تھا کہ کفر کا معاشرہ قائم رہ سکتا ہے جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوگا، جس معاشرے میں داد رسی نہیں ہوگی وہ معاشرہ قائم نہیں رہے گا. وہ ہم نے 1971 میں دیکھ لیا
जस्टिस मुनीर ने गलत फैसला दिया और हम पाकिस्तान तुड़वा बैठे। मौलवी तमीज़ुद्दीन तो अमर हो गया, मगर आज हमारे माथे पे एक शिकस्त का दब्बा लगा हुआ है, वो जस्टिस मुनीर के गलत फैसलों ने किया था। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।